रहमान बिहार डिजिटल नेटवर्क से मैं हूँ आतिफ खालिद सती। आज हमारे साथ मोस्ट ऑनरेबल एंड रिस्पेक्टेबल पर्सनैलिटी मौजूद हैं जो कि बिलाशुबा अपने शोबे में बहुत ही ज़्यादा हार्ड वर्किंग, टैलेंटेड, कॉम्पिटेंट और इसमें कोई शक नहीं है कि वो एक आइडियल पर्सनैलिटी है फॉर ऑल फीमेल्स अक्रॉस द कंट्री। तो आइए गुफ्तगू का सिलसिला शुरू करते हैं असिस्टेंट कमिश्नर तहसील फतेहजंग मोहतरमा डॉक्टर अनम फातिमा साहिबा से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपने अपने वैल्यूएबल टाइम से हमारे लिए वक्त निकाला और प्रोग्राम के लिए वक्त मुतय्यन किया। सबसे पहले तो ये फरमाइएगा कि आपने मुख्तलिफ स्टेशंस पे काम किया है, फतेहजंग तहसील में आपका एक्सपीरियंस कैसा जा रहा है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल, दिस इज़ माई 4th पोस्टिंग। स्टार्ट मैंने गुजरांवाला सदर से किया था। आई सर्व देयर फॉर ऑलमोस्ट अ ईयर। उसके बाद भावलपुर सिटी आई वॉज पोस्टेड एज AC सिटी एंड देन कमालिया। और दिस इज़ माई 4th स्टेशन। इंडिपेंडेंट तहसील है और एक तरह से रूरल है, सेमी रूरल है। इट इज़ गोइंग टूवर्ड्स वेरी रैपिडली डेवलपिंग एट द मोमेंट। तो रियल स्टेट से रिलेटेड इश्यूज़ हैं। बाकी यहाँ पे लोगों के म्यूनसिपलिटी के हवाले से ज़्यादा इश्यूज़ हैं। जो लोकल्स हैं उनको सीवरेज का, वाटर सप्लाई का, एजुकेशन के छोटे छोटे वो वाले मसाइल हैं। और इसके अंदर हमारे जो DC साहब हैं उनकी जो प्रेफरेंस है उसके मुताबिक हमने अपनी प्रायोरिटी स्टार्ट आउट की हुई हैं, जिसके अंदर फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल प्रोवाइडिंग रिलीफ टू पब्लिक इन टर्म्स ऑफ जो इंक्रोचमेंट रिलेटेड मसाइल हैं, जो म्यूनसिपलिटी रिलेटेड मसाइल हैं, और पर्टिकुलरली जो छोटी मोटी अपलिफ्टमेंट हम पॉलिसी के अलावा कर सकते हैं एजुकेशन सेक्टर में। दैट इज़ अ बिग प्रायोरिटी फॉर माई DC एंड फॉर मी एज़ वेल। तो उस सिलसिले में हम लैब्स को, कंप्यूटर लैब्स को अपग्रेड करने का एक इनिशिएटिव तहसील लेवल पे ले रहे हैं। और उसके अलावा जो एक रेवेन्यू के हमारे इश्यूज़ होते हैं वो हम डे टू डे रिजॉल्व करते हैं। केसेस जो रेवेन्यू के केसेस होते हैं उनको डे टू डे रिजॉल्व करते हैं। और बाकी इट्स अ वेरी गुड स्टेशन, लोग कंप्लाइंट हैं और हमारी कोशिश यही है कि हम उनको बेहतरीन सर्विस जो है थ्रू AC ऑफिस एंड थ्रू ऑफिस ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर MC प्रोवाइड करें। राइट मैम, जिस तरह आपने फरमाया कि वेरी गुड स्टेशन और डी साहब की इंस्ट्रक्शन के मुताबिक आपने प्रायोरिटीज़ भी सेट की हुई हैं, आपकी नज़र में तहसील फतेहजंग का इस वक्त सबसे बड़ा मसला क्या है? मेरी जो अपना पर्सनल इसमें व्यू है वो सबसे बड़ा मसला तो इस वक्त हमें लग रहा है कि जो हमारे इश्यूज़ टाइम के साथ चल रहे होते हैं ना, उसको हम मसला नहीं कहते। लाइक प्रायोरिटीज़ के तौर पे मैं कहूँगी इस वक्त हमारे लिए मुहर्रम का एक पुरअमन जो इनकाद है वो सबसे टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है, क्योंकि इसके अंदर बहुत ज़्यादा लोगों ने गैदर होना होता है। लॉजिस्टिकली छोटी छोटी तंग गलियों से, प्रोसेशन से गुजरना होता है, और सेंटिमेंटलिटी जो इसके अंदर जो एक इन्वॉल्व होते हैं, जो एक लोगों की अटैचमेंट है, जो लोगों के जज्बात हैं, उनको उनका एहतराम करना, कोड ऑफ कंडक्ट को इम्प्लीमेंट कराना। तो वो इंतज़ामिया का इस वक्त सारा टॉप मोस्ट फोकस मुहर्रम है। उसके अलावा जो हमारे मानसून के हवाले से रेंज हो रही हैं, उसके अंदर जो MC की तरफ से अरेंजमेंट्स होती हैं टू इंश्योर कि जो फ्लडिंग है वो ना हो, या जो भी कोई पानी की पॉन्डिंग वगैरह है। उसके अलावा फिर डेंगू है क्योंकि वो मानसून सीज़न के साथ साथ चलता है। तो दीज आर फ्यू प्रायोरिटीज़ एट द मोमेंट। राइट, आपने फरमाया कि इस वक्त क़याम अमन आपके लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि मुहर्रम का महीना चल रहा है। अच्छा मैम, ये फरमाइए कि एक अमूमी तासर ये है कि इंतज़ामिया के लोग जो है वो विज़िट भी कर जाते हैं, एक्शन भी ले लेते हैं, लेकिन अगले 24 घंटों में वही काम जिस पे एक्शन लिया जाता है वो दोबारा स्टार्ट हो जाता है, और बज़ाहिर तासर ये मिलता है कि ये सारे जो एक्शन है ये महज खानापुरी के लिए। ये तासर किस हद तक दुरुस्त है? एक हद तक ये तासर दुरुस्त भी है कि हम लोगों ने जब MC के थ्रू कोई काम करना है तो इट इज़ अ कांस्टेंट एक्टिविटी। जो इंक्रोचमेंट है इट्स अ कांस्टेंट एक्टिविटी, क्योंकि ये लोगों के बिहेवियर्स को चेंज करने की बात है कि हम उन्हें कहें कि सड़क पे आके मत बेचें। ठीक है, उसमें डेटरेंस क्रिएट करना भी एक AC ऑफिस का काम है, MC एडमिनिस्ट्रेटर का काम है, और वो क्रिएट की जाती है। हम मंथली फ़ाइन्स की स्टेटमेंट निकालते हैं, मंथली जो पेनल्टीज़ देती हैं, जो FIRs देती हैं, उसकी स्टेटमेंट निकालते हैं, और उससे काफ़ी हद तक चीज़ें कंट्रोल हो भी जाती हैं। लेकिन ये जो आपने बात कही कि इंतज़ामिया के विज़िट के बाद चीज़ें दोबारा अपनी पहले की सिचुएशन पे चली जाती हैं, इट इज़ बिकॉज कि इट हैज़ टू बी डन कॉन्स्टेंटली। अगर तो हम इसको वन ऑफ एक्टिविटी करें तो फिर उसका कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता। मैंने अभी रिसेंटली अपना जो MC का इंक्रोचमेंट ऑफिसर है उसको मूव ही टाउन स्क्वायर में कर दिया है। उसकी छतरी वगैरह लगा के उसका एक फील्ड ऑफिस इस्टेब्लिश कर दिया है ताकि कांस्टेंट प्रेजेंस हो। अदरवाइज़ वही होता है कि जब तक तो हम सुपरवाइज़ कर रहे होते हैं तब तक थोड़ी कंप्लाइंस आ जाती है, फिर जो ही सुपरविजन ख़त्म होती है तो वो चीज़ें अपनी पुरानी जगह पे आ जाती हैं।
رائٹ میم، چونکہ آپ کا یہ انٹرویو پورے پاکستان میں دیکھا جائے گا ہمارے ڈیجیٹل میڈیا نیٹ ورک سے، تو میں آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھاتے ہوئے آپ نے فرمایا کہ فتح جنگ ایک گڈ اسٹیشن ہے. اس کی اہمیت اس لحاظ سے بھی ہے کہ وفاقی دارالحکومت کے ساتھ جڑواں تحصیل ہے، اس وجہ سے لوگ بہت سارا نام بھی استعمال کر جاتے ہیں، اور اکثر دیکھنے میں آیا کہ یہاں ہاؤسنگ سوسائٹیز کی بھرمار ہے، اور عوام اس سلسلے میں شکایت کنندہ دکھائی دیتے ہیں کہ اکثر غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز بھی موجود ہیں. آپ کا آفس اس حوالے سے کیا اقدامات کر رہا ہے؟ بالکل، میں نے پوسٹنگ ہونے کے فرسٹ ویک میں ہی ڈی سی صاحب کے انسٹرکشنز کے مطابق جتنی بھی ادھر انلیگل ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں، چاہے وہ ایم سی کی حدود میں ہوں، چاہے ڈسٹرکٹ کاؤنسل کی حدود میں ہوں، لوگوں کو ان کے بارے میں اویئرنیس دینے کے لیے جن ہاؤسنگ سوسائٹیز نے ہم سے این او سیز نہیں لیے، ڈسٹرکٹ انتظامیہ سے این او سیز نہیں لیے، ان کے بارے میں اویئرنیس دینے کے لیے ان کی ایک لسٹ اپنے سوشل میڈیا پہ اور اپنے ادھر پرنٹ اور الیکٹرانک لوکل میڈیا پہ ڈال دی تھی. اس کے اندر پہلا جو قانون ہوتا ہے بائنگ اینڈ پرچیزنگ، پرٹیکولرلی ریئل اسٹیٹ، اس میں ہوتا ہے مشترک ہوشیار باش. تو اس کے اندر تھوڑی سی ذمہ داری جو ہے ان لوگوں پہ بھی آتی ہے جو ایسی ہاؤسنگ سوسائٹیز میں پلاٹس پرچیز کر رہے ہیں، کہ وہ اپنے آپ کو ایجوکیٹ کر لیں کہ آیا یہ سوسائٹی اپروو شدہ ہے کہ نہیں ہے. سیکنڈلی اس میں جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ دیر از آلویز دس، ایک جو ہمارے آفیسز ہیں دے آر آلویز اوپن فار کمپلینٹ، تو دیر از آلویز دس ایونیو دیٹ از اوپن. اے سی آفس، ڈی سی آفس، ان کے دروازے کھلے ہیں. اگر عوام میں سے کوئی بھی چیٹڈ ہے، اف somebody feels cheated، اور اگر اسے لگتا ہے کہ اس کے ساتھ جو شرائط کے مطابق نہیں ڈیلنگ ہوئی، تو وہ ہمارے پاس آ سکتا ہے. اس کے علاوہ سول کورٹ جا سکتا ہے، جو کانفلکٹ ریزولوشن کے اس کے جو فورمز ہیں مختلف، ڈپینڈنگ اپون کہ اس کے ساتھ کس قسم کی چیٹنگ ہوئی ہے. تو کچھ کیسز ہوں گے جو ہم انتظامیہ کی حیثیت سے دیکھیں گے، اور کچھ کیسز ہوں گے جو پرائیویٹ پارٹیز کے جس کے اندر رائٹس انوالو ہو جاتے ہیں، وہ سول کورٹ کے پاس جائیں گے. اسسٹنٹ کمشنر فتح جنگ یہ فرما رہی ہیں کہ ان کا آفس جو اب اس حوالے سے بھرپور اقدامات کر رہا ہے، لیکن اگر کسی کو شکایت ہے تو وہ ان کے آفس میں بھی آ سکتا ہے، اس کی بھرپور داد رسی کی جائے گی. اچھا میم، یہ فرمائیے گا کہ یہ موٹر وے پہ اگر دیکھا جائے تو یہاں پہ بڑے بڑے سائن بورڈز ہمیں دکھائی دیتے ہیں، اور اگر بغور جائزہ لیا جائے تو ان میں سے اکثر سائن بورڈز غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیز کے بھی ہیں. یہ سائن بورڈ تو آپ کا آفس اتار سکتا ہے، اس حوالے سے کیا ہو؟ جو موٹر وے کا ایریا ہے وہ ایم سی کی حدود میں نہیں آتا، وہ ڈسٹرکٹ کاؤنسل کی حدود میں آتا ہے. اس کے سلسلے میں اگر کسی کو بھی کوئی کمپلینٹ ہے اور اگر سرکاری سائن بورڈ لگا ہوا ہے تو وہ ڈسٹرکٹ کاؤنسل کے آفس میں جا کے اس کی کمپلینٹ کرے، سی او کو کمپلینٹ دے. کمپلینٹ کے اوپر مکمل طور پہ ایکشن ہوگا. ایون آپ اے سی آفس کو بھی کمپلینٹ کریں گے تو ہم بھی ریلیونٹ آفس کو انگیج کر کے اس کے اگینسٹ ایکشن لیں گے. رائٹ میم. اچھا، میں آپ کی موجودگی سے فائدہ اٹھانا چاہوں گا. آپ انتہائی رسپانسیبل سیٹ پہ بیٹھی ہوئی ہیں. آپ یہ فرمائیے کہ ایک شخص کی اگر زمین فتح جنگ میں ہے اور وہ خود کو شو کر رہا ہے کہ اسلام آباد میں میری ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، تو نیب کا آرٹیکل نمبر 9 یہ کہتا ہے کہ یہ چیٹنگ ایٹ پبلک لارج میں آتا ہے، تو اس کے حوالے سے کیا ہونا چاہیے؟ آپ کیا موقف پیش کریں گے؟ بالکل، اگر اس طرح کی کوئی کمپلینٹ ہے تو کمپلیننٹ رائٹنگ میں لے آئے کمپلینٹ ہمارے پاس، تو اس کے اوپر پورا ایکشن ہوگا. اگر نیب کو ہمیں ریفرنس بھیجنا پڑا تو ہم نیب میں ریفرنس بھیج دیں گے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس کے اندر ہماری جو ریسٹرکشن میں وہ سوسائٹی آ رہی ہے. جس طرح اے سی کے پاس جو ایم سی کی حدود کی جو ریسٹرکشن ہے اس کے اندر تو میں ڈائریکٹ ایکشن لے لیتی ہوں. باقی اگر ڈسٹرکٹ کاؤنسل کی حدود میں ہے تو ہم ڈسٹرکٹ کاؤنسل کو انوالو کر کے اس پہ ایکشن لے لیتے ہیں. لیکن اگر یہ ہمارے لاز کے اگینسٹ نہیں جا رہا بٹ نیب کے لا کے اگینسٹ آ رہا ہے تو وی کین آلویز سینڈ اے ریفرنس ٹو نیب کہ نیب اس کے اوپر ایکشن لے. اچھا میم، بہت ساری جگہوں پہ رقبہ زیادہ کمپیوٹرائزڈ ہو رہے ہیں، آپ کی تحصیل میں یہ پروسیس کہاں تک پہنچا ہے؟ ہماری تحصیل میں اس وقت فتح جنگ میں تمام موضاع جات کمپیوٹرائزڈ ہیں ایکسیپٹ فار فتح جنگ سٹی. ایک موضاع ہے جو کمپیوٹرائز نہیں ہے. اس کے اندر بھی جو جمع بندیاں ہیں اس کا بورڈ آف ریونیو کی ڈائریکشن کے مطابق ان کو مینول جمع بندیوں کو ہم جلد از جلد کمپلیٹ کر رہے ہیں تاکہ جو فریش جمع بندی ہے اس کو بھی کمپیوٹرائز کر دیا جائے. رائٹ میم. ہم چاہیں گے کہ ہمارے فورم سے، چونکہ پورے پاکستان میں ایون کہ اوورسیز پاکستانی بھی آپ کا یہ انٹرویو دیکھیں گے، آپ تھوڑا سا پبلک کو میسج کر دیں کہ سرمایہ کاری کے حوالے سے، بالخصوص ہاؤسنگ سوسائٹیز میں سرمایہ کاری کے حوالے سے پبلک کو کن احتیاطی تدابیر کو ملحوظ خاطر رکھنا چاہیے؟ فرسٹ آف آل تو اس قسم کی کسی بھی سرمایہ کاری میں، کیونکہ وہ آپ کا ایک ایسٹ ہے اور اس میں آپ کی لائف کی سیونگز انوالوڈ ہیں، تو آپ کو اپنی تسلی جو ہے اون سیٹسفیکشن کرنی چاہیے. اور سیکنڈلی جو ریلیونٹ لا ہے، ریلیونٹ لا کو ضرور دیکھ لیں. اگر آپ لاہور میں ہیں تو ایل ڈی اے کی ویب سائٹ پہ سارا کچھ لسٹڈ ہے. اگر آپ کسی تحصیل میں ہیں تو آپ اے سی آفس سے رابطہ کر سکتے ہیں، آپ ڈسٹرکٹ کاؤنسل سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور انہوں نے وہ لسٹیں پرووائڈ کی ہوتی ہیں کہ کون سی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں جو لیگل ہیں اور کون سی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں جن کے این او سی پینڈنگ ہے. ادھر میں ایک بات لیگل پوائنٹ کلیریفائی کر دوں کہ
आपस में सेल परचेज़ के ऊपर कोई पाबंदी नहीं है, लेकिन अगर कोई बंदा आपको ये कह के दे रहा है कि ये हाउसिंग सोसाइटी है, तो आपको ये ज़रूर चेक कर लेना चाहिए कि ये हाउसिंग सोसाइटी अप्रूव शुदा है कि नहीं है। अगर अप्रूव शुदा नहीं है तो फिर उसका हाउसिंग सोसाइटी बनना या ना बनना, दिस इज़ अप टू फेट। हो सकता है वो बाद में हो जाए अप्रूव, हो सकता है वो ना हो, लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपकी इन्वेस्टमेंट सिक्योर्ड हो तो इट्स ऑलवेज़ बेटर कि आप उसी जगह इन्वेस्ट करें जो अप्रूव्ड है। राइट मैम। असिस्टेंट कमिश्नर तहसील फतेह जंग डॉक्टर अनम फातिमा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। अच्छा मैम, आखिरी सवाल आज की नशिस्त में आपसे ये पूछना चाहूँगा, चूँकि बच्चियाँ भी आपका इंटरव्यू देखेंगी, कॉलेज यूनिवर्सिटीज़ की स्टूडेंट, वो भी आपकी तरह CSS का मुकाबले का इम्तिहान पास करके आपकी तरह एक काबिल ऑफिसर बनने का ख्वाब देखना चाहेंगी, तो आप क्या मैसेज देंगी जो बच्चियाँ इस फील्ड में आना चाहती हैं? कोई गाइडलाइन हमारे फोरम से आने वाले न्यू कमर्स को दे दें। बिल्कुल, सिविल सर्विसेज इज़ वेरी ओपन फॉर एवरीवन, नॉट जस्ट विमेन बल्कि स्पेशल पीपल, आप एवरीवन इज़ वेलकम हियर। और आप जब इधर आ जाते हैं तो आप एक ऑफिसर की तरह सोचते हैं, आप जेंडर लेंस को और अपना जो प्राइवेट आपका एक लेंस होता है उसको आप ड्रॉप करने की कोशिश करते हैं। तो हमारे इधर बहुत इस फील्ड में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा टेल ब्लेजर्स मौजूद हैं। मेरे टाइम पे हम रफली सिविल सर्विस में 25 to 30% जो है अब फीमेल्स आ गई हैं, तो इंशाल्लाह फ्यूचर में मज़ीद आएंगी। और विमेन को बिल्कुल ये नहीं उन्हें समझना चाहिए कि कोई बैरियर्स हैं। बैरियर आपके जहन में होते हैं, ठीक है, सोसाइटी के एक हमारे ऊपर बैरियर ज़रूर हैं, लेकिन अगर हम उनको पॉजिटिवली देखें और उनको अपना एक वो बनाने के बजाय, एक ज़हनी तौर पे अपना ब्लॉक बनाने की बजाय उनसे लर्न करें और वी फाइंड आवर वे अक्रॉस दैम, तो दिस इज़ ऑलवेज़ अ मोर, जिसे कहते हैं, इससे ज़्यादा कोई फुलफिलिंग फील नहीं होगा, बिकॉज यू सर्व डायरेक्टली फॉर पीपल एंड यू सर्व देम। आप उन्हें पब्लिक के साथ आपकी डीलिंग होती है, आप गवर्नमेंट के चीफ रिप्रेजेंटेटिव होते हो एक तहसील के अंदर, तो जितना आप सर्विस के आपको मौक़े होते हैं, जितने आपको लीडरशिप के मौक़े होते हैं, शायद ही कोई और करियर आपको देता है। तो इस हवाले से विमेन शुड डेफिनेटली थिंक ऑफ इट एज़ अ वाइबल करियर चॉइस और इसमें मज़ीद को आना चाहिए। जी, डॉक्टर अनम फातिमा साहिबा फरमा रही हैं कि वुमेंस के लिए कोई बैरियर्स नहीं है और उनको भी सिविल सर्विसेज में ज़रूर आना चाहिए। आप इनके एक्सपर्ट ओपिनियन से आज मुस्तफ़ीद हो रहे थे। आज तक के लिए इतना ही, आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया।